बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मेरे तमाम मुसलमान भाइयों को अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम अहबाब खैर व आफ़ियत के साथ होंगे। खुदा आपको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। कुछ रोज़ पहले इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा, उसके कुछ चाहने वाले वो हमारे पास आए, और हमारे पास जब आए तो तकरीबन हमारी 3 या 4 घंटे गुफ्तगू हुई। तो 3 या 4 घंटों में काफ़ी जो मौज़ूआत थे उनको हमने डिस्कस किया। में से एक जो मौज़ू जो कि करामात पर मुश्तमिल था, उस पर पहले एक मैं वीडियो बना चुका हूँ। तो आज वसीले का जो टॉपिक है हम उसको डिस्कस करेंगे। तो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा, उसके मानने वालों से वसीले के टॉपिक पे गुफ्तगू हमारी शुरू हुई। तो मैंने कहा कि वसीले के मुतालिक आपका क्या नज़रिया है, आपका इसके मुतालिक क्या पॉइंट ऑफ व्यू है। अपना नज़रिया बयान करते हुए वो कहता है कि अल्लाह ताला कुरान पाक में सूरत अल-फातिहा में इरशाद फरमाता है कि इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, कि हम सिर्फ़ तेरी इबादत करते हैं और तुझी से ही मदद हासिल करते हैं। तो यहाँ पर तो अल्लाह ताला बिल्कुल वाज़ेह तौर पर इरशाद फरमा रहा है कि उसी की इबादत की जाएगी और उसी से ही मदद तलब की जाएगी। तो जब अल्लाह ताला की ज़ात मदद करने के लिए मौजूद है, तो अल्लाह ताला की ज़ात को छोड़कर दूसरे जो लोग हैं, जो इंसान हैं कि जिनका ताल्लुक़ गैरुल्लाह से है, उनसे मदद तलब करना या उनके वसीले से दुआ करना, ये जो उनसा इस आयत करीमा के ख़िलाफ़ होगा। तो मैंने कहा कि बक़ौल आपके ये चीज़, इनके वसीले के साथ दुआ करना अल्लाह के जो नेक बंदे हैं या जो अम्बिया अलैहिमुस्सलाम हैं, इस आयत करीमा के ख़िलाफ़ है, तो फिर ये एतराज़ तो नाउज़ुबिल्लाह माअज़ल्लाह हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर होगा, क्योंकि उन्होंने सहाबाए किराम को अपने वसीले के साथ दुआ करने की तालीम दी। उन्होंने आगे से कहा कि ये बात हदीस की किस किताब से साबित है, कहाँ पे ये बात लिखी हुई है। तो बतौर दलील मैंने उन्हें सुनन इब्न माजा, उसकी हज़रत उस्मान बिन हनीफ़ वो वाली रिवायत दिखाई, जिसमें हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत उस्मान बिन हनीफ़ को अपने वसीले के साथ दुआ करने की तालीम दे रहे हैं। जब मैंने उसको ये वाली दलील दी तो मोश हो गया, और उसने एक स्टेप जो है वो आगे उठाया। उसने कहा कि चलें ठीक है, ये इस बात को तस्लीम कर लेते हैं कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले के साथ दुआ करना ये जायज़ है, यहाँ तक मैं मान लेता हूँ। लेकिन इससे साबित नहीं होता कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल फरमा जाने के बाद भी उनके वसीले से दुआ की जाए। तो मैंने उनसे कहा कि आप इस बात से एग्री हो गए हैं ना कि हुज़ूर की ज़िंदगी में उनके वसीले से दुआ करना ये जायज़ था, और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वसीले की ख़ुद दुआ इरशाद फरमाई। उसने कहा कि जी ठीक है, इससे मैं एग्री हूँ, क्योंकि हदीस मुबारका में आ गया है। तो फिर मैंने कहा कि जिस तरीके के साथ हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाहरी हयात में उनके वसीले से दुआ करना जायज़ था, इसी तरीके के साथ हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल फरमा जाने के बाद उनके वसीले से दुआ करना ये बिल्कुल जायज़। कहा कि आप ये जो बात कह रहे हैं इस पर क्या दलील है। तो मैंने कहा कि दलील ये है कि मैंने पहले जो हज़रत उस्मान बिन हनीफ़ वाली जो रिवायत मैंने आपको पेश की, वही जो उनसे मेरे मौक़िफ़ पर वो दलील है। तो आगे से वो शख्स कहता है कि ये कैसे दलील बन सकती है, इससे तो ये साबित होता है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उस्मान बिन हनीफ़ को अपने वसीले से जो दुआ करना सिखाई, ये उस वक़्त था कि जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ाहरी तौर पर मौजूद थे। तो ये इस चीज़ की, इस बात की दलील कैसे बन सकती है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल फरमा जाने के बाद भी उनका जो वसीला वो जायज़ है। मैंने उनको जवाब दिया कि दीन इस्लाम का एक उसूल है, और वो उसूल ये है कि जब भी अल्लाह ताला या हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी काम को या किसी हुक्म को मशरू करते हैं, तो जब तक उस हुक्म का कोई नासिख ना आ जाए या हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस हुक्म को बज़ाते ख़ुद ख़त्म ना कर दें, वो हुक्म जो है वो उसी तरीके के साथ क़यामत तक जारी रहेगा। अब अगर आपका ये दावा है कि ये वाली जो चीज़ थी, यानी कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले के साथ दुआ करना, ये हुज़ूर की ज़िंदगी के साथ ही ख़ास था, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल फरमा जाने के बाद ये जो चीज़ है ये ख़त्म हो गई, तो आप इस बात पर दलील कायम करें कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस काम पे या इस हुक्म को जो मशरू किया, इसे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मनसूख किया हो। जब मैंने ये बात कही तो वो शख्स जो है वो खामोश हो गया, क्योंकि ऐसी कोई दलील ही नहीं है कि जिससे ये साबित हो सके कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वसीले की एक जो तालीम दी थी उसे हुज़ूर ने मनसूख भी किया हो। इसके बाद मैंने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल फरमा जाने के बाद उनके वसीले के
جواز پر دوسری میں نے دلیل دی امام ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ، انہوں نے فتح الباری میں لکھا ہے کہ حضرت عثمان بن حنیف کہ جن کو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وسیلے کی تعلیم دی، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے دور میں ان کا کسی اور شخص کو وسیلے کی تعلیم دینا یہ ثابت ہے، اور اس چیز کو امام ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ انہوں نے فتح الباری میں ذکر کیا ہے، اور اس روایات کی جتنی بھی اسناد ہیں اس کی بھی توثیق کی ہے۔ تو جب میں نے یہ باتیں کہیں تو وہ اس سے ایگری ہو گیا، یعنی کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب وہ ظاہری حیات میں تھے تب بھی ان کے وسیلے سے دعا کرنا جائز تھا، اور جب وہ وصال فرما گئے تو وصال فرما جانے کے بعد بھی وہ مان گیا کہ ان کے وسیلے سے دعا کرنا جائز ہے۔ اب جب یہ دو چیزوں کو مان گیا تو اب تیسری بات پہ آ گیا کہ چلے ٹھیک ہے، یہ تو ثابت ہو گیا کہ نبی کے وسیلے سے آپ دعا کر سکتے ہیں، لیکن اب اس سے یہ کہاں سے ثابت ہو رہا ہے کہ جو غیر نبی آپ اس کے وسیلے سے بھی دعا کریں؟ تو اسی بات کے دوران اس نے ایک بہت ہی بڑا دعویٰ کر دیا، اور اس نے یہ کہا کہ آپ کہتے ہیں کہ جس طرح ایک نبی اس کا وسیلہ جائز ہے، اسی طریقے کے ساتھ ایک جو غیر نبی اس کا وسیلہ بھی جائز ہے۔ آگے سے وہ کہتا ہے جبکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ وہ اعلیٰ ہے، اور بے شک وہ اعلیٰ ہے، تو اعلیٰ کو چھوڑ کر اگر آپ کسی ادنا کا وسیلہ پیش کرتے ہیں تو میرے نزدیک یہ گستاخی ہے۔ تو میں نے اس شخص کے اس نظریے کا رد کرتے ہوئے میں نے کہا کہ بخاری شریف کی یہ روایت ہے کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ حضرت عباس ان کے وسیلے سے بارش کی جو ہے وہ دعا کیا کرتے تھے۔ تو اب اگر آپ کی ہی بات کو دیکھا جائے تو نعوذ باللہ معاذ اللہ جو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہوں نے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی کر دی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ کو چھوڑ کے جو حضرت عباس جو کہ مقام و مرتبے میں ان سے کم ہے ان کے وسیلے سے دعا کی۔ جب میں یہ بات کہتا ہوں تو پھر وہ خاموش ہو جاتا ہے، اس کے پاس کوئی بھی جواب نہیں ہوتا۔ تو پھر میں ایک قدم اور آگے بڑھاتا ہوں، میں کہتا ہوں کہ اگر آپ کے اسی نظریے کو مد نظر رکھا جائے، یعنی کہ آپ نے یہ جو کلیہ بیان کیا کہ ایک اعلیٰ ذات موجود ہے، تو اعلیٰ ذات کو چھوڑ کے اگر ہم ادنا ذات کے وسیلے سے دعا کرتے ہیں تو یہ اعلیٰ ذات کی گستاخی ہوگی۔ تو میں نے کہا کہ پھر آپ کا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے کے بارے میں کیا نظریہ ہوگا، جو کہ آپ ایک تسلیم بھی کر چکے ہیں، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی زیادہ اعلیٰ ذات ہے اللہ تعالیٰ کی۔ اللہ تعالیٰ کی ذات کی بجائے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وسیلے سے دعا کرنا کہ جس کو آپ بھی جائز کہہ چکے ہیں، پھر تو نعوذ باللہ معاذ اللہ یہ اللہ تعالیٰ کی شان میں گستاخی ہوگی۔ تو جب میں یہ بات کرتا ہوں تو وہ صاحب جو ہیں وہ موضوع کو بدل لیتے ہیں۔ الغرض نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ انجینئر محمد علی مرزا صاحب ماشاءاللہ جتنی ان کی اپنی قابلیت ہے تو اس کے جو ماننے والے ہیں ان کی بھی اتنی ہی قابلیت ہوتی ہے۔ تو جب بھی یہ بات شروع ہوتے ہیں تو کوئی ان کی بات کا کوئی منہ اور کوئی سر نہیں ہوتا، اور ان کو بات کرنے کا طریقہ تو دور کی بات ہے، ان کو یہی بات پتہ نہیں ہوتی کہ ان کا نظریہ کیا ہے اور کون کون سی جو باتیں وہ قرآن و حدیث سے ثابت ہو رہی ہیں۔ تو یہ ساری جو گفتگو میں نے اس کے ساتھ بھی کی، وہی جونسی ہے میں نے آپ کے سامنے رکھی۔ اب فیصلہ آپ پر ہے کہ کن باتوں میں کون غلط تھا اور کن باتوں میں صحیح تھا۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے علم و عمل میں اضافہ فرمائے۔ والسلام۔